अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कासिम अली। जावेद पब्लिशर्स बोलती किताबों के प्लेटफॉर्म से आपको खुशामदीद कहता हूं। आज हमने सबक पढ़ना है ज़ीना उर्दू दर्जा पंजम का सबक नंबर 8, गाज़ियों और शहीदों का दिन। हर कौम में बहुत सारे ऐसे वाक़यात हैं जो उसकी जो है वो तारीख़ का हिस्सा हैं। कौम ने मार्के भी सर किए, मुश्किलात सर की, बहुत सारी जंगों जिदालों में से गुज़री, क़त्ल व गारतगरी का मनाज़िर भी देखे, तब जाकर एक वतन, एक ख़ित्ता ज़मीन हासिल हुआ। फिर उसको महफूज रखने के लिए दुश्मनों की शर अंगेज़ियों से जो है वो महफूज रखने के लिए अफ़वाज जो है वो वजूद में लाई जाती हैं। फिर उनको तरबियत दी जाती है, फिर उनको जो है असला साज जो है वो मुहैया किया जाता है, तब जाकर एक मुल्क, एक वतन मजबूत होता है, उसका दिफा मजबूत होता है। तो चलते हैं, पढ़ते हैं गाज़ियों शहीदों का दिन में हमें क्या सीखना है और क्या हमने पढ़ना है। शहीदों और गाज़ियों का दिन। रात के खाने के बाद सब लोग अपने अपने कमरों में चले गए, लेकिन नादर टेलीविज़न चलाकर बैठ गया। अपने कमरे में जाते हुए अब्बा जान ने नादर को देखा, जो कॉपी पेंसिल हाथ में लिए टेलीविज़न के सामने बैठा था। अब्बा जान ने नादर से टेलीविज़न के सामने बैठने की वजह पूछी। नादर: अब्बा जान, मेरा पसंदीदा प्रोग्राम नशर होने वाला है, बस उसी का इंतज़ार कर रहा हूँ। अब्बा जान: बेटा, आपने ये हाथ में कॉपी पेंसिल क्यों रखी है? नादर: अब्बा जान, मैं हमेशा मुख्तलिफ़ प्रोग्रामों में दिखाई जाने वाली मालूमात अपनी कॉपी में लिख लेता हूँ और अपने स्कूल जाकर स्कूल के साथियों को बताता हूँ। अगर किसी बात की समझ ना आए तो अपने उस्ताद साहब से पूछ लेता हूँ। अब्बा जान भी नादर के पास बैठ गए। इसी दौरान में यौम दिफा से मुतल्लिक़ एक दस्तावेज़ी फ़िल्म नशर होने लगी। नादर जल्दी से फ़िल्म में दिखाई जाने वाली मालूमात लिखने लगा। फ़िल्म ख़त्म होने के बाद अब्बा जान ने पूछा, बेटा, आप जानते हो कि ये फ़िल्म किसके बारे में थी? नादिर: जी अब्बा जान, ये फ़िल्म यौम दिफा के बारे में थी और यौम दिफा हर साल 6 सितंबर को मनाया जाता है, लेकिन मुझे ये नहीं पता कि 6 सितंबर को हुआ क्या था। अब्बा जान: बेटा, 6 सितंबर वो दिन है जब जुर्रत और बहादुरी की ऐसी बेमिसाल तारीख़ रकम हुई जो रहती दुनिया तक दरख्शां रहेगी। इस दिन को यौम दिफाए पाकिस्तान कहा जाता है, जिसमें हर साल उन शहीदों और गाज़ियों को खिराज तहसीन पेश किया जाता है जिन्होंने मुल्क की सलामती और वक़ार के लिए अपनी जानों के नजराने पेश किए थे। 6 सितंबर को भारत के रात के तारीकी में किए जाने वाले हमलों का जो है वो मुकाबला किया गया। इस दिन हमारे जांबाज सिपाहियों ने अफ़वाज पाकिस्तान, बहरी और बर्री और फ़िज़ाइया ने मिलकर दुश्मन को दंदान जो है वो शिकस्त दी और उसके नापाक अज़ाइम में कामयाब ना होने दिया। उसके नापाक कदम अपनी पाक सरज़मीन पर ना रखने दिए, अपनी जानों के नजराने पेश कर दिए, मगर उसका डट कर मुकाबला किया। हमारे दुश्मन को अपनी तादाद और असले की जो है वो फरावानी पर बड़ा ज़ौम था, बड़ा नाज था, और वो ये चाहता था या उसके ज़हन में ये गरूर था कि वो पाकिस्तान को आज जो है वो सफ़ा हस्ती से मिटा देगा। नशे में चूर, रात की तारीकी में चोरों की तरह उसने हमला किया, मगर हमारे जांबाज सिपाहियों ने ऐसा मुकाबला किया, एक शीशा पिलाई दीवार बनकर सामने खड़े हो गए और दुश्मन को शिकस्त फाश दी। यही दिन हम यौम दिफाए पाकिस्तान के नाम पर मनाते हैं। इस दिन बुज़दिल भारत ने रात की तारीकी में पाकिस्तान पर हमला कर दिया था, मगर पाक फ़ौज और हमारे गयूर कौम ने दुश्मन को ऐसा दंदान शिकन जवाब दिया जिसकी मिसाल तारीख़ में कहीं और नहीं मिलती। ये एक तारीख़ी मार्का था जिसमें हिम्मत और हौसलों के बेमिसाल कहानियों ने जन्म लिया। सारी दुनिया हैरान रह गई कि किस तरह पाकिस्तान के अवाम और अफवाज दुश्मन के अज़ाइम के सामने सीसा पिलाई दीवार बन गए और उसके सारे नापाक मंसूबे खाक में मिला दिए। नादिर: अब्बा जान, इस फिल्म में चविंडा के माज के बारे में बताया गया है, यहाँ पर क्या हुआ था? अब्बा जान: बेटा, दूसरी जंग अज़ीम के बाद टैंकों की सबसे बड़ी लड़ाई ज़िला सियालकोट के एक कस्बे चविंडा के मकाम पर लड़ी गई, जहाँ ताकत
کے نشے میں چور بھارتی فوج 600 ٹینک لے کر پاکستان میں داخل ہو گئی تھی۔ اس کا جواب پاکستانی فوج کے بہادر جوانوں نے روایتی اسلحہ و بارود سے نہیں بلکہ اپنے جسموں کے ساتھ بم باندھ کر ہندوستانی فوج اور ٹینکوں کا قبرستان بنانے کی صورت میں دیا۔ اس مارکے میں نہ صرف پاکستانی فوج کو دشمن کا اسلحہ اور ٹینک ملے بلکہ بہت سے بھارتی فوجیوں کو بھی قیدی بنا لیا گیا۔ جنگ کا پانسا پلٹتا دیکھ کر بھارتی فوجی حواس باختہ ہو گئے اور ٹینک چھوڑ کر فرار ہو گئے۔ پاک فوج نے اس بکھلاہٹ کا بھرپور فائدہ اٹھایا اور دشمن کے علاقے میں کافی دور تک بھارتی فوجیوں کو دھکیل کر کئی فوجی چوکیوں پر قبضہ کر لیا۔ نادر ابا جان میجر عزیز بٹی بھی تو 1965 میں شہید ہوئے تھے، وہ کون سے محاذ پر تعینات تھے؟ ابا جان: جی بیٹا، میجر عزیز بٹی شہید اس وقت لاہور سیکٹر کے علاقے برکی میں بطور کمپنی کمانڈر تعینات تھے۔ میجر عزیز بٹی مسلسل 5 دن تک بھارتی فوجی اسلحے اور ٹینکوں کے سامنے ڈٹے رہے۔ انہوں نے دشمن کو آگے بڑھنے سے روکے رکھا۔ بالآخر ٹینک کا گولہ سینے پر کھا کر جام شہادت نوش کیا۔ نادر ابا جان: یہ تو ہماری زمینی بری فوج کے کارنامے تھے، ہماری پاک فضائیہ اور بحری فوج یعنی نیوی کے کارناموں کے بارے میں بھی کچھ ابا جان بیٹا، ہماری بری فوج کے ساتھ ہماری پاک فضائیہ اور بحری فوج نے بھی اپنے اپنے محاذ پر دشمن کو زبردست مالی اور جانی نقصان پہنچایا۔ 7 ستمبر کا دن پاکستان کی فتح اور کامیابیوں کا دن تھا۔ پاکستان نیوی کا بحری بیڑا جس میں آبدوز PNS غازی بھی شامل تھی، ہندوستان کے ساحلی مقام دوارکا پر حملہ آور ہوئی۔ توپوں کے دہانے کھلے اور چند منٹوں میں ہی دوارکا تباہ ہو گیا۔ دوسری طرف ہمارے ہوا باز بھی اپنے اپنے ہدف کو حاصل کرنے کے لیے دشمن پر جھپٹ پڑے۔ ایک طرف اسکواڈرن لیڈر MM عالم جیسے سپوت نے 1 منٹ سے بھی کم وقت میں دشمن کے 5 جہازوں کو مار گرایا، تو دوسری طرف پاکستان کے غازی اور مجاہد ہوا بازوں نے ہندوستان کے جنگی ہوائی اڈوں کو شدید نقصان پہنچایا۔ نادر ابا جان: یہ جنگ کتنے دن جاری رہی؟ ابا جان بیٹا، یہ جنگ 17 دن جاری رہی۔ فوج نے جو تعداد اور جنگی ساز و سامان کے حوالے سے پاکستان سے کئی گنا زیادہ طاقتور تھی، پاکستان پر 13 حملے کیے۔ کم تعداد ہونے کے باوجود پاکستانی شیر جوانوں نے اپنی جانوں پر کھیل کر دشمن کو ملک میں داخل ہونے سے روکے رکھا اور ان کے ناپاک عزائم کو خاک میں ملا دیا۔ بیٹا، 6 ستمبر 1965 ہماری عسکری تاریخ کا اہم ترین دن ہے۔ یہ دن ہر سال نہایت جوش و جذبے سے منایا جاتا ہے۔ یہ دن ہمیں جنگ ستمبر کے ان دنوں کی یاد دلاتا ہے جب پاکستان کے مسلح افواج اور پوری قوم نے بھارتی جارحیت کے خلاف اپنی آزادی اور قومی وقار کا دفاع کیا تھا۔ اس دن پاکستانی قوم اور افواج نے ثابت کر دیا کہ ان کا دل اللہ تعالیٰ کی یاد سے لبریز، حب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے معمور اور وطن کی آزادی پر مر مٹنے کے جذبے سے سرشار ہے۔ یہی وہ سرمایہ تھا جس کے بل بوتے پر انہوں نے اپنے سے کئی گنا زیادہ طاقتور دشمن کے سارے خواب چکنا چور کر دیے۔ پاکستانی قوم اپنے ان شہیدوں اور مجاہدوں کو رہتی دنیا تک سلام پیش کرتی رہے گی۔ ہم نے سبق میں 6 ستمبر 1965 میں ہونے والے وہ جنگی مارکے کے بارے میں پڑھا۔ یہ وہ جنگ تھی جب پاکستان پر بھارتی فوج اپنے اسلحے اور تعداد کے وہ نشے میں چور ہو کر حملہ کیا، اور یہ ان کے دلوں میں یہ بات بٹھا دی گئی تھی کہ وہ پاکستان کو فتح کر کے رہیں گے اور پاکستان پر بھارتی جھنڈا وہ لہرائیں گے، مگر ہمارے جان بازوں نے ان کے تمام عزائم خاک میں ملا دیے۔ سبق ہم نے پڑھا، اس میں بہت سارے ایسے الفاظ بھی آئے کہ جن کے معنی ہمیں نہیں آتے۔ اب چلتے ہیں ہم مشکل الفاظ کے معنی کی طرف۔ درخشاں، تاباں، چمکتا ہوا، روشن، نذرانہ، تحفہ، ہدیہ، غیور، بڑی غیرت والا، دندان شکن جواب، منہ توڑ جواب، خاک میں۔
ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. جڑے رہیں بولتی کتابوں کے ساتھ.